अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकन। आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। आइए जानते हैं कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स सदीक जान साहब से। बड़ी खबर सामने आ गई है। जमीयत उलमाए इस्लाम पाकिस्तान के रहनुमा कामरान मुर्तज़ा साहब, सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब ने पब्लिक न्यूज़ पर राय साकिब खरल साहब के प्रोग्राम में एक बहुत बड़ी खबर ब्रेक की है। उन्होंने ये इंकशाफ किया है, ये दावा किया है या ये खबर दी है कि 27वीं आईनी तरमीम नेक्स्ट वीक में आ रही है। मंडे को भी वो ले हो सकती है, सोमवार को भी 27वीं आईनी तरमीम कौमी असम्बली के अंदर पेश की जा सकती है। अब 27वीं आईनी तरमीम के अंदर क्या कुछ आ रहा है और क्यों इसको इस मौके पे लाया जा रहा है। देखें, अब से कोई 1.5 माह पहले मोहम्मद मालिक साहब ने ये खबर ब्रेक की थी और उन्होंने कहा था कि दिसंबर में 27वीं आईनी तरमीम आएगी। उन्होंने उसमें बताया था कि मुमकिन तौर पर क्या कुछ होगा, लेकिन लगता यह है कि सुहेल आफरीदी की वजह से अब उसको पहले लाया जा रहा है। पाकिस्तान भर में बार कौंसल्स के इलेक्शन है और आपको मैं मुसलसल बता चुका हूँ कि ये बार कौंसल्स के इलेक्शंस क्यों इतने अहम हैं। और नून लीग और पीपल्स पार्टी ये निज़ाम अपने हामी जो आज़म नज़ीर तारड़ और एहसन भून का ग्रुप है उनको जितवा कर, क्योंकि तहरीक इंसाफ के जो ILF है और जो हामिद खान साहब हैं उनके आपस में एक इख्तलाफ रहा है और अगर वो एक पेज पर मुतहद होते तो क्लैरिटी थी, बिल्कुल क्लियर था कि वो जीत जाते, क्लीन स्वीप कर जाते। लेकिन क्योंकि इंटरनल तहरीक इंसाफ की लड़ाइयाँ हर जगह पे तहरीक इंसाफ को तबाह और बर्बाद कर रही हैं, इमरान खान को नुकसान पहुँचा रही हैं, तो यहाँ पर भी वही हुआ है कि हामिद खान साहब ने किसी की बात नहीं सुनी और उन्होंने अपने अलग से एक लिस्ट जारी कर दी है, ILF ने अलग से की है। लेकिन इस वक्त अगर आप सोशल मीडिया पे देखते हैं तो तहरीक इंसाफ ने बहुत ज़्यादा उनकी कंपेन चल रही है और अगर ये 12, 14, 15 घंटे अगले इसी तरह से चलती रही और तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने और उनके जो यंग वकला हैं उन्होंने हर पोलिंग स्टेशन के ऊपर खड़े होकर और पहरा दिया और लोगों को उस वक्त भी मोटिवेट किया, तो एक बड़ा अपसेट बहरहाल हो सकता है अभी भी। उसकी वजह यह है कि सानिया मुरीदके की वजह से भी एक सेंटीमेंट्स बहुत नेगेटिव हैं। लेकिन मुझे एक वकील ने बताया, जो मैं पहले भी अर्ज कर चुका हूं, कि बड़ी चालाकी से वो आज़म नज़ीर तारड़ और वो एहसन भून जो इस सिस्टम को हर जगह पे सपोर्ट करते हैं, चाहे वो 9 मई हो, चाहे वो 8 फरवरी हो, चाहे वो 26 नवंबर हो, चाहे वो 26वीं तरमीम हो, वो इस वक्त एक धोखा दे रहे हैं यंग वकला को कि जनाब हम तो सानिया मुरीदके के खिलाफ हैं। हालांकि ऐसा नहीं है, कहीं पे भी उन्होंने कोई ऐसी स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट सानिया मुरीदके के हवाले से नहीं दी। अब 27वीं आईनी तरमीम में क्या आ रहा है और ये क्यों जल्दी लाई जा रही है। मोहम्मद मालिक साहब ने तो कहा था कि दिसंबर में आएगी। मेरा ये ख्याल है कि सुहेल आफरीदी जिस तरह के इक़दाम कर रहे हैं, जिस तरह के उनकी तरफ से थ्रेट्स हैं कि वो कुछ कर सकते हैं, तो इसलिए जो 27वीं तरमीम है उसको जल्दी लाया जा रहा है। देखिए, मैं आपको जल्दी जल्दी बता देता हूँ, वैसे तो बहुत लंबी तफसीलात है इसमें, मुमकिन तौर पर क्या कुछ आ रहा है, लेकिन एक चीज़ मैं आपको अर्ज कर दूँ कि जो सुहेल आफरीदी हैं ये बात कंफर्म नजर आती थी, यानी मेरे तो जितने भी चक्कर KPK में लगे हैं कि वो इस्लामाबाद आएंगे ही आएंगे। लेकिन मैं गलत कह गया हूं, इस्लामाबाद नहीं, तहरीक इंसाफ के अंदर एक इस वक्त राय है कुछ लोगों की कि हमें इस बार इस्लामाबाद नहीं आना चाहिए, हमें D चौक नहीं आना चाहिए, हमें रावलपिंडी के किसी मकाम को रखना चाहिए, हमें रावलपिंडी की तरफ मार्च करना चाहिए। वो लियाकत बाग भी हो सकता है, वो फैजाबाद भी हो सकता है, वो कोई और जगह भी हो सकती है। इसकी उनके पास दलील ये है, वो ये कहते हैं कि जब आप D चौक जाते हैं तो वहां पे तो रास्ते इस तरह के हैं कि जब उन एरियाज को, यानी ब्लू एरिया को आप बंद कर दें तो वहां तो बंदा ही कोई नहीं होता, वहां तो ट्रैफिक ही कोई नहीं होती, वहां तो कोई उस तरह से रिहायशी एरियाज उस तरह से नहीं है। तो वो ये कहते हैं कि पिंडी क्योंकि एक ऐसा शहर है, पिंडी के अंदर लाखों लोग रहते हैं, 25-30 लाख लोग तो मेरा ख्याल है पिंडी शहर के अंदर रहते होंगे और अगर जिला रावलपिंडी की बात करें तो 60-70 लाख लोग रहते होंगे। तो इतने बड़े शहर को मुकम्मल तौर पे बंद करना या उस शहर के अंदर वो ये समझते हैं तहरीक इंसाफ के कुछ रहनुमा की ताकत का उस तरह से इस्तेमाल करना मुमकिन नहीं है जिस तरह से ताकत का इस्तेमाल 26 नवंबर को D चौक में किया गया। तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं का ये ख्याल है कि तहरीक इंसाफ की सपोर्ट क्योंकि हर गली हर मोहल्ले के अंदर है और पिंडी के अंदर ये आप मरी रोड देखते हैं तो हर तरफ राइट लेफ्ट आबादी आबादी है। दूसरा, तहरीक इंसाफ के वो लीडर्स ये समझते हैं कि क्योंकि इस बार जब हम आएंगे तो हमारा मुतालबा सानिया मुरीदके की जुडिशल इंक्वायरी भी होगी, तो हमें तहरीक लब्बैक की भी सपोर्ट, उनके लोगों की सपोर्ट हासिल होगी, उनकी भी हमदर्दियाँ हासिल होंगी, तो हमें हर गली हर मोहल्ले के अंदर हमें खासी सपोर्ट जो है वो मुयसर होगी। तो इससे पहले कि तहरीक इंसाफ की जानिब से रावलपिंडी या इस्लामाबाद की कॉल दी जाए, उससे पहले 27वीं आईनी तरमीम की खबर आ गई है और मुझे इसमें कोई शक नहीं है कि इसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी होंगी जो सुहेल आफरीदी स्पेसिफिक होंगी। अच्छा, कुछ चीज़ें तो पहले भी आनी थी, सुहेल आफरीदी होते या ना होते वो तो पहले भी आनी थी, लेकिन अब सुहेल आफरीदी टेम्परेचर को जहां पर ले गए हैं और वो कंप्रोमाइज़ नहीं कर रहे, वो चाबी वाले खिलौने नहीं हैं, वो अर्दली नहीं है, वो लेला नहीं बन रहा,
وہ پیچھے نہیں ہٹ رہا، وہ ہر آنے والے دن کے ساتھ مزاحمت بڑھا رہا ہے، وہ ہر آنے والے دن کے ساتھ درجہ حرارت بڑھا رہا ہے، ہر آنے والے دن کے ساتھ وفاق کے لیے مشکلات کھڑی کر رہا ہے، پریشانی کھڑی کر رہا ہے، وہ عوام میں ہر آنے والے دن کے ساتھ پاپولر ہو رہا ہے، وہ ہر آنے والے دن کے ساتھ مضبوط ہو رہا ہے۔ تو اس لیے اب بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ سہیل آفریدی کا راستہ روکنے کے لیے بھی ہوں گی۔ میں آپ کو جو رائے ثاقب کھرل صاحب کے پروگرام میں انہوں نے 3 آرٹیکلز کا حوالہ دیا ہے کہ ان 3 میں بھی چینجنگ ہوگی، آرٹیکل 8، آرٹیکل 199 اور آرٹیکل 200، یہ بھی تینوں آپ سے ریلیٹڈ ہیں، میرے سے ریلیٹڈ ہیں، پورے پاکستان سے ریلیٹڈ ہیں، پاکستان کے بچے سے ریلیٹڈ ہیں، پاکستان کے آنے والی نسلوں سے ریلیٹڈ ہیں، اس پہ بھی میں آؤں گا۔ لیکن اس سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ جو محمد مالک صاحب نے جو چیزیں بتائی تھیں ان کو اگر ہم سامنے رکھتے ہیں تو وہ کیا چیزیں ہیں جو انہوں نے بتایا تھا، اور اس میں آپ ساتھ ساتھ بتاتا جاؤں گا کہ کون سی چیزیں جو ہیں وہ سہیل آفریدی اسپیسیفک اب ضرور لائی جائیں گی یا لائی جا سکتی ہیں۔ ایک تو محمد مالک صاحب نے کہا تھا کہ یہ جو آپریشنز کے حوالے سے کچھ چیز ہوگی، جیسے بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ سہیل آفریدی یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ اس قانون کو واپس لے لیں گے جس قانون کے تحت خیبر پختونخوا میں ملٹری آپریشن ہو رہا ہے۔ تو اس میں ممکنہ طور پہ 27 یعنی ترمیم میں ایک ایسی ترمیم آ سکتی ہے کہ صوبے کا اختیار ختم کر دیا جائے اور وفاق کو یہ مینڈیٹ دے دیا جائے کہ وفاقی حکومت کا وزارت داخلہ یا وفاقی کابینہ یہ فیصلہ کرے گی کہ پاکستان کے کس صوبے کے کس علاقے میں ملٹری آپریشن کی اجازت دینی ہے، یعنی صوبے سے یہ اختیار ہی واپس لیا جا سکتا ہے کہ صوبہ ملٹری آپریشن کے حوالے سے کوئی فیصلہ کرے، اور جب وہ ملٹری آپریشن کے حوالے سے صوبہ فیصلہ ہی نہیں کر سکے گا تو وہ جو کولیٹرل ڈیمیج والا جو قانون وہ لا رہے ہیں وہ بھی میرا خیال ارریلیونٹ ہو جائے گا، اور اس کے حوالے سے بھی کوئی ایسی چیز آ سکتی ہے کہ اس سے پہلے کہ کولیٹرل ڈیمیج کے حوالے سے کوئی سخت قانون لے آئیں سہیل آفریدی، کوئی ایسی چیز آئین میں ترمیم کر کے کر لی جائے کہ وہ اس کے بعد صوبے کے پاس اس حوالے سے قانون سازی کا اختیار ہی نہ رہے۔ بہت سارے ایسے سبجیکٹس ہیں جس میں صوبے کے پاس اس سبجیکٹ سے ریلیٹڈ، اس ایشو سے ریلیٹڈ، اس معاملے سے ریلیٹڈ صوبے کے پاس اختیار ہی نہیں ہے کہ وہ قانون سازی کرے۔ تو یہ کیا جا سکتا ہے کہ صوبوں کا اختیار ہی واپس لے لیا جائے اس حوالے سے، اور سہیل آفریدی کی کے پی کے اسمبلی اس حوالے سے کوئی قانون سازی نہ کر سکے۔ اس کے بعد مائنز اینڈ منرلز کے حوالے سے محمد مالک صاحب نے بتایا تھا کہ اس میں بھی صوبوں کا اختیار لے لیا جائے گا، کیونکہ اس وقت آپ کو پتا ہے کہ کے پی کے اندر جب علی امین گنڈا پور صاحب تھے تب بھی مائنز اینڈ منرلز بل جو ہے وہ پاس نہیں ہو سکا تھا۔ تو اب محمد مالک صاحب نے جو خبر دی تھی مہینہ 1.5 مہینہ پہلے، انہوں نے کہا تھا کہ صوبوں سے یہ اختیار واپس لے لیا جائے گا، مائنز اینڈ منرلز کا فیصلہ وفاق کرے گا، صوبے نہیں کریں گے۔ تو یہ بھی سہیل آفریدی اسپیسیفک، کے پی کے اسپیسیفک جو ہے وہ ہوگی، کیونکہ اس وقت بلوچستان میں کوئی ایشو نہیں ہے، کیونکہ بلوچستان میں مولانا فضل الرحمان جو ہیں ان کی جماعت کے لوگوں نے بھی مائنز اینڈ منرلز بل جو ہے اس کو ووٹ کیا ہوا ہے، اس کو حق میں ووٹ دیا ہوا ہے، اور مولانا نے بعد میں کہہ دیا مجھے پتہ نہیں تھا، میں ان کے خلاف کارروائی کروں گا۔ کوئی کارروائی مولانا نے نہیں کی، نہ ان کو ڈس آن کیا ہے، لیکن مسئلہ ہے تحریک انصاف صرف وہ ریزسٹ کر رہی ہے، اور اس میں مطلب آپ کے سامنے اچھا اس میں یہ بھی اطلاعات ہیں کہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ گلگت بلتستان کو پاکستان کا ایک صوبہ جو ہے وہ ڈکلیئر کر دیا جائے، ان کی سینٹ میں نشستیں آ جائیں، قومی اسمبلی میں ان کی نشستیں آ جائیں، اور جب اس کو پاکستان کا صوبہ ڈکلیئر کر دیا جائے گا گلگت بلتستان کو، تو پھر یہ ہوگا کہ وہاں کے جو مائنز اینڈ منرلز ہیں ان کا بھی اختیار وفاق کے پاس آ جائے گا۔ اس کے علاوہ وفاق کی ٹیریٹری جو ہے، وفاق کی ٹیریٹری اس کو بڑھا دیا جائے، اور یعنی محمد مالک صاحب نے کہا کہ مکران کوسٹل ہائی وے کو وفاق کا حصہ قرار دیا جا سکتا ہے، بندرگاہوں کو وفاق کا حصہ قرار دیا جا سکتا ہے، وفاق کی زمین قرار دیا جا سکتا ہے کہ وہاں پہ اختیار صوبے کا نہیں، صوبوں کا نہیں، وفاق کا چلے گا۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی تازہ ترین اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔